अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक में। साथ मौजूद हैं अयाज अमीर साहब, सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब और रशीद साफ़ी साहब। नाज़रीन, ममनुआ फंडिंग केस का फैसला आने के बाद हुकूमत तहरीक इंसाफ के खिलाफ और तहरीक इंसाफ इलेक्शन कमीशन के खिलाफ मुतहरिक हो गई है। हुकूमत ने इमरान खान की नाअहली के लिए इलेक्शन कमीशन से रुजू किया है, जिसकी समाअत 18 अगस्त को होगी, जबकि एक रेफरेंस भी सुप्रीम कोर्ट में भेजने का फैसला हुआ है। दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि ममनुआ फंडिंग केस पर इलेक्शन कमीशन ने चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान को नोटिस जारी करते हुए 23 अगस्त को तलब कर लिया है। सवाल हमारा ये है कि क्या PTI के खिलाफ हुकूमत का अदालत से रुजू करने का ऐलान दुरुस्त है और क्या सियासी लीडर्स के किरदार को ख़त्म किया जा सकता है? अया साहब, मौजूदा सिनेरियो में क्या आपको लगता है कि तारीख़ ख़ुद को दोहरा रही है? 2018 के इलेक्शन से पहले नवाज शरीफ साहब को सियासत से बाहर कर देना और अब आम इंतखाबात से पहले इमरान खान भी इसी गर्दाब में फंसे नज़र आ रहे हैं। क्या सियासी लीडर्स का किरदार ख़त्म हो सकता है? क्योंकि हम देख रहे हैं कि इमरान खान, नवाज शरीफ साहब को तो बाहर कर दिया गया, लेकिन आज भी वो मुल्क की सियासत के फ़ैसले वैसे ही कर रहे हैं। नहीं, पहले तो अमूमी जो आपका सवाल है, बहुत सारे सियासी लीडर्स का किरदार ख़त्म हो सकता है। अच्छा। और हो जाता रहा भी है। कईयों का नहीं ख़त्म हो सकता। नवाज शरीफ को निकाला गया और वो निकाले ही रहे। अब तक वो जो है कानूनी तौर पे नाअहल हैं। यहाँ पे जो कोशिश की जा रही है वो थोड़ी मुश्किल है और यहाँ पे कुछ एक दो प्रॉब्लम्स हैं। एक प्रॉब्लम तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उनका नाम सिकंदर सुल्तान राजा नहीं है। अगर सिकंदर सुल्तान राजा होता तो बहुत आसानियाँ हो जाती। तो यहाँ पे आप जब मेरिट्स ऑफ द केस में जाएंगे, ये जो ना ममनुआ फंडिंग ये है कि PTI और इमरान खान पाकिस्तानी असूल और रवायात के बिल्कुल खिलाफ गए हैं। इनको सज़ा तो उस चीज़ के लिए मिलनी चाहिए। पाकिस्तानी रवायत ये है कि पैसे आप यहाँ से लूट के बाहर भेजते हैं। ये बेवकूफ़ आप देखें, पैसे इनको पाउंडों में और डॉलरों में मिल रहे हैं बाहर से। मतलब है यहाँ पे मनी लॉन्ड्रिंग की ज़रूरत नहीं है, साफ डॉलर मिल रहे और वो पाकिस्तान ला रहे हैं। और ये अहमक जो है बैंकिंग चैनल्स में ला रहे हैं। और एक और चीज़ कि इमरान खान के पर्सनल अकाउंट जो उसमें कोई नहीं जा रहा। अब आरिफ नकवी के पैसों को आप देखें, वो जो वुटन क्रिकेट क्लब के पैसे हैं भाई, वो वहाँ भी नहीं रखे जा सकते थे। और इमरान खान के खुद अकाउंट में ना जाते, कोई हम जैसा कोई फ्रंटमैन आप रख लेते, कुछ उनका काम हो जाता। और हम क्या कहते हैं, ये जायदादें जो हैं लंदन में, यार हमें नहीं अच्छा लगता कि हमारा भी एवनफील्ड ने इतने शायद पैसे हमारे पास ना, पर किसी मेफेयर के और जगह पे हम भी फ्लैट ले लेते। लेकिन पैसे आने पे एतराज़ नहीं है अया साहब, ममनुआ ज़राए से आए हैं, ये एतराज़ है। ममनुआ है पर आए तो पाकिस्तान है ना, किसी के ज़ाती अकाउंट में तो नहीं गए ना। किसी के ज़ाती अकाउंट जायदादों में मुरब्बे और ये जो है कराची लाहौर की जायदादें तो नहीं खरीदी गई। और यहाँ तो सारे के सारे ट्रक भर के बेलचों से नोट होते थे बोरियों में। और ये मैं कोई वो आपको राय नहीं दे रहा, अच्छा, इंफॉर्मेशन आपको दे रहा हूँ। और वाकफाने हाल ये इंफॉर्मेशन जानते हैं, वाकफाने हाल से पूछ लेना, वो भी तस्दीक कर देंगे। और बोरियों का जो बीच में किसी काजी फैमिली के अकाउंट आप इसहाक डार साहब खोलते हैं, उनमें से भेज के, और वो मकसूद बेचारा अल्लाह उसके दर्जात बुलंद करे, मकसूद चपड़ासी, मकसूद अब अच्छा भी नहीं लगता वो कहने, वो बना के आप करते रहे। वो सारे ये जो बेवकूफ़ लोग हैं PTI के, और ये पाउंड और डॉलर, इनको पूरी दुनिया के जो हैं ओवरसीज पाकिस्तानीज झोली फैला के पैसे देने के लिए तैयार हैं, पैसे देते रहे हैं। और ये बैंक, और देखिए बैंकिंग चैनल से कौन लाता है पाकिस्तानी। और इनके पास, आप लंदन की बात कर रहे हैं, इनके पास यार कोई दुबई में प्रॉपर्टी खरीद लेते, इनकी दुबई में प्रॉपर्टी कोई नहीं है। ये जो 63A2 फलाना है, इसमें शिक आनी चाहिए कि जिस पाकिस्तानी लीडर की दुबई में प्रॉपर्टी ना हो उसे नायल होना चाहिए पॉलिटिकल ऑफिस के लिए, जो अपना नहीं वो कर सकता। तो ये तो अजीब आदमी है यहाँ पे।
ان سارے کے سارے. اور ایک اور چیز, وہاں سے پیسے آ رہے ہیں, کوئی اسد کیسر کے اکاؤنٹ میں آ رہے ہیں, کوئی فلانے کے اکاؤنٹ میں آ رہے ہیں, اس آدمی کے ذاتی اکاؤنٹ میں کوئی نہیں آ رہا. بھائی کیا کیسی پارٹی آپ نے بنائی ہے؟ کوئی جائیداد لے دیتے, کوئی فلانا لے لیتے. یہ جو ہے بنی گالا کا گھر, اور کرکٹ کی کمائی سے اس نے ایک فلیٹ وہاں خریدا تھا, وہ بیچ کے یہ زمین یہاں پہ لے لی. اچھی, یہ تو پاکستانی سیاست کے تمام اصولوں کے خلاف ہے. اچھا, پاکستانیت جو ہے, جو روایات بن چکی ہیں, یہ اس کے خلاف ہے. ٹھیک, ان کو سزا تو اس بے وقوفی پہ ملنی چاہیے. یہاں پہ یہ کرتے ہیں. اور دیکھیں, ممنوع فنڈنگ, ممنوع. اور بات سنیں, فنڈنگ کی بات تو ہوئی نا شہباز شریف, اور حدیبیہ پیپر ملز کا فیصلہ تو نکال لیں. اس کی وہ بیچارہ وہ چلا گیا FIA کا, اس کے بھی درجات بلند ہوں. 3000 صفحات 4000 صفحات پہ مشتمل تھا. پاکستان تو یہ ہے. ٹھیک ہے, تو ان کو تو سزا ملنی چاہیے کہ جو ڈالر, جو روپے باہر جانے چاہیے تھے وہ یہاں آئے ہیں, وہ روپے, اور یہ ڈالر اور پاؤنڈ یہاں پہ لا رہے ہیں. ٹھیک ہے, یار ان سے کوئی بے وقوف بڑا پاکستانی تاریخ میں کوئی آپ کو ملا ہے؟ یعنی جو آپ کو باہر سے کلین لا چٹ کے دے رہے ہیں پھر پاکستان خان میں صاحب کو. آپ کہہ رہے ہیں پیسہ باہر یہاں تو کے نہیں گیا, accounts میں ڈال ملک رہے میں ہیں. ہی آیا نا. ٹھیک ہے, سلمان صاحب آپ کیا کہیں گے؟ حکومتی اقدامات جو قانونی راستے اپنائے جا رہے ہیں, ایک بڑی سیاسی جماعت جس کی 2 صوبوں میں حکومت ہے, پھر نیشنل اسمبلی میں بھی ان کی اچھی خاصی تعداد ہے, ایسی جماعت کو, ایسی جماعت پر پابندی لگوانا اور اس جماعت کے لیڈر کو نااہل کروانا, کیا یہ درست اقدام ہے؟ سیاسی حقیقت سے انکار نہیں کیا جا سکتا تحریک انصاف مریم, یہ ایک دائروں کا سفر ہے جو پاکستان کے اندر جاری ہے. اسی وجہ سے پاکستان آگے نہیں بڑھ رہا. آج عمران خان صاحب جہاں کھڑے ہیں, آج سے 4 سال پہلے نواز شریف صاحب یہاں کھڑے تھے, لیکن فرق یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کے مدعی یہ تھے اور ان کی پارٹی کے ذمہ داران تھے, اور خان صاحب کے مقدمے میں مدعی ان کی پارٹی کا بانی رکن ہے اکبر اسباب. اور یہ جو اوورسیز پاکستانی بہت قابل احترام ہیں, وہ ہم سے بڑھ کے پاکستانی ہیں اور پاکستان کے حوالے سے سوچتے ہیں. وہ مسئلہ پاکستان اوورسیز پاکستانیز کا نہیں ہے, مسئلہ تو ان کمپنیز کا ہے. یہ جو ممنوع فنڈ, بھائی وہ خود تسلیم کر رہے ہیں کہ ممنوع فنڈنگ تھی, اور وہ جو اب کہا جا رہا ہے کہ اسد کیسر اور فلاں عمران, بھائی آپ تو مان ہی نہیں رہے تھے کچھ بھی. آپ تو یہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے حق میں فیصلہ ہے. وہ بات یہ کہ آپ کا ٹارگٹ تو تھا چیف الیکشن کمشنر, اور بات یہ کہ وہ کہتے ہیں نا دعویٰ جتنا بڑا ہو ثبوت بھی اتنا بڑا ہونا چاہیے. اور آپ کی سیاست کی بنیاد ہی جو دیانت اور امانت پہ تھی, اور ان کا دعویٰ تھا کہ ان سے سچے اور کھرے انسان اور کوئی نہیں ہے. تو یہ جو بیان حلفی ہوتا ہے یہ قسم ہوتی ہے, اور قسم دی گئی تھی. اب یہ معاملہ سارا کورٹ میں, دیکھیں اگر تو آپ پولیٹیکلی معاملے کو دیکھ رہے ہیں تو میں اس بات کے 100% خلاف ہوں کہ کسی لیڈرشپ کو, ایک پاپولر لیڈرشپ کو آپ عدالتی فیصلوں کے ذریعے ختم نہیں کر سکتے. اور بڑی دلچسپ بات ہے کہ مجھے یاد ہے کہ جب نواز شریف صاحب کو بار کیا جا رہا تھا تو ہمیں پتہ تھا کہ انہیں کیوں بار کیا جا رہا ہے. وہ جو پاناما کا شور مچا تھا, اس پاناما کے شور میں وہ 450 غائب ہو گئے, اور وہ اقامہ کی بنیاد پہ اس الیکٹڈ پرائم منسٹر کو نکال دیا گیا. آپ کہہ رہے ہیں نواز شریف صاحب کو غلط باہر کیا گیا, عمران خان صاحب کو باہر کیا جائے گا تو غلط ہوگا یا درست ہوگا؟ بات یہ کہ میں تو سمجھتا ہوں غلط ہوگا. بات یہ کہ ایک پاپولر لیڈرشپ کو آپ عدالتی فیصلے کے ذریعے باہر نکالیں گے, کیا اس کی سیاست ختم ہو گئی؟ اور ذرا پیچھے چلے جائیں. اس سے پہلے نیب کو آپ نے بین کیا تھا تو وہ NDP کی صورت میں آ گئی تھی, ANP کی صورت میں موجود ہے. پھر میں اور بات کروں گا کہ شیخ مجیب الرحمان کے ساتھ کیا تھا آپ نے. شیخ مجیب الرحمان تو فاطمہ جناح کا سب سے بڑا سپورٹر تھا, پاکستان کا جھنڈا لے کے پھر رہا تھا, اور کہاں لے جا کے آپ نے اس کو کھڑا کر دیا. تو بات یہ کہ پولیٹیکل لیڈرشپ اور پولیٹیکل پارٹیز کو آپ عدالتی فیصلوں کے ذریعے قانونی مار دے کے ختم نہیں کر سکتے. کیا بھٹو صاحب کو پھانسی پہ چڑھا کے بھٹو صاحب کی پارٹی کی یا بھٹو صاحب کی سیاست پاکستان میں ختم ہو گئی؟ کیا نواز شریف صاحب کو ڈسکوالیفائی کر کے قوم کی کون سی خدمت کی ہے؟ اور میں بڑی کلیئر بات کروں گا, جب سے یہ پاناما آیا ہے وہ آپ سارے اعداد و شمار معاشی اٹھا کے دیکھ لیں, اس ملک کا بیڑا غرق اس وقت سے ہونا شروع ہوا ہے یہ معاشی حوالے سے. اور کون لائن کے اس طرف کھڑے تھے جب نواز شریف صاحب کو نکالنا تھا؟ لاک ڈاؤن کی بات کس نے کی تھی؟ وہ جو چیف جسٹس صاحب کہہ رہے تھے کہ کدھر چلے پھر رہے ہو, میرے پاس آؤ تمہیں انصاف دیتے ہیں. تو بات یہ کہ جب سیاسی لیڈرشپ آپس میں ایک دوسرے کے سکور سیٹل کرے گی,
ना पाकिस्तान में सियासत मजबूत हो सकती है, ना पाकिस्तान में जमहूरियत। इस सारी कश्मकश में लूजर कौन है? लूजर पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम है। लूजर पाकिस्तान की मईशत है कि पाकिस्तान की मईशत से डावाडोल है। कभी वो लेके चले जाते हैं, वो भीख मांग के ले आते हैं, कभी ये जाके भीख मांग के लेके आते हैं। इस सारा लोड आता है पाकिस्तान के लोगों पे। आखिर क्या वजह है कि जी आज पाकिस्तान इस नहज पे खड़ा है और एक दूसरे को डिस्क्वालीफाई करवाने की कोशिश की जा रही बॉल है। इस वक्त हुकूमत के कोर्ट में है ना, आपकी नजर में क्या हुकूमत को इस पर कार्रवाई आगे बढ़ानी मैं चाहिए? कहता हूँ आप मैं सालों की तारीख नहीं बता रहा, मैं आपको महीनों की तारीख बता रहा हूँ। आप जरा इनके बयानात उठा के देखें। इतनी बड़ी कंट्राडिक्शन। अभी कुछ देर पहले कि इमरान खान साहब सीधा जवाब चाह रही है ना, उसका ना, उसकी तवक्को ना की है ना, उसकी तो जनाब आपने तो अपना केस पेश कर लिया है ना। बाजे केस में कुछ नहीं है। साफ बाजे के जी मैंने तो सारी बात कर दी है कि हम तो इस बात के खिलाफ हैं। यहाँ पर बैठ के नवाज शरीफ को डिस्क्वालीफाई करने के लिए जो लोग लाइन के उस तरफ खड़े थे, जो चोर और डाकू साबित कर रहे थे, फिर उन्हें शर्मिंदगी भी नहीं हुई कि जी वो उकामा निकला। और मैं आपको रिकॉर्ड की बात बताता हूँ, जब उकामे की बुनियाद पे उन्हें निकाला गया तो सबसे बड़ा बयान इमरान खान साहब का आया था कि इस तरह निकालना गलत है, कि बातें उनके खिलाफ तो साबित कुछ नहीं हुई और आज तक कुछ साबित नहीं कर सके आप। और वो जो पनामा के थे जितने, वो किसी को नहीं पता कहाँ चले गए। मसला ये नहीं है कि किसी को करप्ट साबित करना, ये जो बात है, जो शख्स पाकिस्तान के अंदर सबसे बड़ा पारसा था उसका बयान हल्फी गलत साबित हुआ है। सर्टिफिकेट जमा करवाए, वो बयान हल्फी जो भी नहीं, बयान हल्फी है वो आप सर्टिफिकेट ना दें, नहीं वो बयान हल्फी है। और बात ये कि मैं एक सवाल उठा रहा हूँ, ये जो कंपनी से पैसे आए हैं, ये जो हम बैठ के ओवरसीज की बात कर रहे हैं कि वो जो कंपनीज हैं वो कौन है? मैं सिर्फ एक कंपनी की बात करने लगा। 351 में ये जो वाल्टन एयरपोर्ट पे एक कंपनी को ठेका मिला है, वो जो FIA के DG को बुला के कहा कि तुम्हें पता है कि आरिफ नकवी कौन है? ये रिकॉर्ड की बात मैं बता रहा हूँ जो चैनल्स पे, वो मेरा दोस्त है और इसके विसातत से फलान निहान बिन अब्दुल निहान उसको ये ठेका देना है। वही साहब हैं वो जिन्होंने 20 करोड़ डॉलर आरिफ नकवी साहब की वसातत से दिए थे। देखें बात ये कि ये सारे अकाउंट्स कौन से थे, ये तो मानने के लिए तैयार ही नहीं थे। और अब ये कह रहे हैं कि जी वो ओवरसीज पाकिस्तानी कितने होंगे? ये जो 351, और ये बात किसी ने सियासी मुखालिफ ने नहीं दी, ये पाकिस्तान के स्टेट बैंक की रिपोर्ट्स हैं। अब भी वो कह रहे हैं कि जी हम उसे चीफ इलेक्शन कमीशन के खिलाफ, मुझे नहीं पता, मैंने तो आते ही पूछा था कि कल उनके खिलाफ एक रेफरेंस दायर किया था और रेफरेंस फिर वापस ले लिया गया। जी जी। आप अब इस मुल्क के अंदर ये नहीं चलेगा कि आप जो चाहेंगे वो होगा, आप जिस इंतखाब में जीतेंगे वो इलेक्शन में काबिल कबूल होगा। इस तरह मामला नहीं चलेंगे। पाकिस्तान के अंदर अगर जमहूरियत चलनी है तो जमहूरियत किसी बुनियाद पे चल सकती है, और जमहूरियत इसी बुनियाद पे चल सकती है कि आप इलेक्शन हो। और इलेक्शन का भी मामला ये नहीं कि एक अभी खान साहब ने कहा कि मैं 9 हल्कों से लड़ूंगा, और फवाद चौधरी साहब ने कहा, आप देखें जरा हमारे चैनल पे चल रहे हैं, वो कह रहे हैं जी 1 माह का नोटिस दे रहे हैं कि आप असम्बलियाँ तोड़े और इलेक्शन की तरफ जाएं। भाई इलेक्शन की तरफ जाने का नुस्खा तो आपके पास मौजूद है। आपके पास 2 असम्बलियाँ आप तोड़ दें तो पाकिस्तान इलेक्शन की तरफ जाएगा। देखें कौलो फेल के तजाद ने पाकिस्तान की सियासत के अंदर इंतशार पैदा किया है, और झूठ की सियासत ज्यादा देर चलने वाली नहीं है। सच कहीं ना कहीं से मुंह निकाल के मुस्कुरा देगा। ठीक है, लेकिन डॉक्टर साहब सवाल ये है जो आप चकवाल से लेके आए हैं डॉक्टर साहब, जो चलती नहीं, फंडिंग तो हुई है, पैसा बाहर से आया और ममनुआ जराए से आया है, ये साबित हुआ है। और इमरान खान साहब ने भी कल कहा है कि गैर मुल्की कंपनी से पैसे लेना 2012 में जुर्म नहीं था, यानी वो इस बात को तस्लीम कर रहे हैं कि गैर मुल्की कंपनी से पैसा लिया गया है। अब हुकूमत पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्डर 2002 के तहत कार्रवाई आगे बढ़ाना चाह रही है, क्या हुकूमत बासानी कार्रवाई आगे बढ़ा सकती है इस पर? देखिए, कार्रवाई बढ़ाना तो मैं भी अगर चाहूँ मैं भी एक एप्लीकेशन डाल सकता हूँ, हुकूमत भी ये काम कर सकती है। मंतकी अंजाम तक पहुँचेगा ये मामला? वो मंतकी अंजाम हुकूमत के जहन में है उस तक नहीं पहुँचेगा। अच्छा। इसलिए कि इसमें बहुत गुंडियाँ हैं और जो बहुत सी बातें की जा रही हैं वो एक्चुअल में आपको उनको प्रूव करना पड़ेगा कोर्ट ऑफ लॉ में कि ये फॉरेन एडेड फंडेड पार्टी है और इसने मुल्की मुफादात को, नेशनल इंटरेस्ट को अंडरमाइन किया है। लॉ पूरा पढ़ें। देखिए, प्रॉब्लम हम लोगों की ये हो गई है कि हम चीज़ों को अपनी सहूलत के मुताबिक माने देने की कोशिश करते हैं, और पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में इस वक्त जो हम चीज़ें देख रहे हैं, 2 ट्रेंड बड़े ख़तरनाक हैं। देखिए, ना सिर्फ पाकिस्तान की पॉलिटिक्स बल्कि हमने और मुल्कों में भी ये देखा है कि जहाँ जहाँ लोगों ने जमहूरियत चलानी हो वहाँ 2 काम बहुत ज़रूरी हैं।
ایک تو یہ ہے کہ اکانومی کو آپ کس طرح سروائیو کر سکتے ہیں Exactly. اور اکانومی سے لوگوں کی سہولتیں کس طرح بڑھا سکتے ہیں. یعنی جو لوگوں کا حشر ہو رہا ہے جولائی کے بجلی کے بل کا, بالکل ان سے ذرا پوچھئے نا جا کے اس وقت اکانومی کا کیا حال ہے. اچھا, اگر آپ اکانومی کو ہینڈل نہیں کر سکتے, آپ 10 مقدمے کر دیں سپریم کورٹ میں, آپ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں عمران کے خلاف کیس فائل کر دیں, معاملہ نہیں بنتا. نمبر 2, اگر آپ چاہتے ہیں کہ جمہوریت چلے تو اس کا ایک یونیورسل اصول ہے کہ جو آپ کا حزب مخالف ہوتا ہے اس کو گیم سے آؤٹ نہیں کیا جاتا. جب آپ گیم سے آؤٹ کرتے ہیں تو وہاں جمہوریت فوت ہو جاتی ہے, وہاں فیشزم آتا ہے. ہم نے یہ بہت سے ڈیولپنگ کنٹریز میں ہوتے ہوئے دیکھا ہے کہ حکومت وقت نے اپنے آپ کو اور آف سیلف رائٹیسنس کہ ہم سچ کے ساتھ ہیں, ہم اصول کے ساتھ ہیں, ہم کانسٹیٹیوشن کے ساتھ ہیں. ہم نے یہ حال گھانا میں دیکھا, یہ حال ہم نے انڈونیزیا میں دیکھا اور افریقہ کے کئی ملکوں میں دیکھا. کیا ہوا وہ سب کو پتا ہے کیا ہوا. دوسرا تو اس لیے اگر تو جمہوریت چلانی ہے, جو حکومت کی موجودہ روش ہے وہ نہ حکومت کو نہ جمہوریت کو بچائے گی اور نہ اکانومی کو. اور اس وقت ہم ایک ایسی سڑک پر جا رہے ہیں جس کے آگے ایک طرف ایک طویل سیاسی جدوجہد ہے یا جدوجہد کا جھگڑا ہے, تنازع ہے. دوسرا ایک لانگ ٹرم لیگل فائٹ ہے جس کا نتیجہ کچھ حاصل نہیں ہوگا, دونوں سائڈ زخمی ہوں گی. اور اس کے علاوہ ایک اور پوائنٹ میں کہنا چاہتا ہوں کہ جو عمران خان کی آپ نے بات کی, عمران خان کی یہ فنڈنگ کا کیس اور نواز شریف کے کیس کو آپ کمپیئر نہیں کر سکتے. یہ دو مختلف نوعیتیں ہیں. دیکھیں جب جو نواز شریف صاحب 2017 میں ڈسکوالیفائی ہوئے تھے نا پرائم منسٹر سے, تو وہ کیس عمران خان نے فائل نہیں کیا ہوا تھا. اس کیس کے اندر جہاں ان کو ڈسکوالیفائی کیا گیا وہاں سپریم کورٹ نے یہ کہا تھا کہ اکاؤنٹیبلٹی والوں کو کہا تھا کہ 3 ایشوز پہ کیسز اکاؤنٹیبلٹی کورٹ میں جائیں گے. وہ گئے, ان میں ایک میں وہ بری ہوئے, ایک کیس میں 6 جولائی 2018 کو فیصلہ ہوا. وہ اس وقت پی ٹی آئی نے نہیں فائل کیا ہوا تھا, پی ٹی آئی تو پاور میں نہیں تھی. جو دوسرا کیس تھا اس کا فیصلہ 24 دسمبر 2018 کو ملتا ہے. اس وقت وہ بھی کیس پی ٹی آئی نے فائل نہیں کیا تھا. تو اگر نواز شریف صاحب کو آؤٹ کیا تھا تو پی ٹی آئی نے آؤٹ نہیں کیا, کچھ اور فیکٹرز تھے اس کے. اب جو آپ عمران کو آپ آؤٹ کرنا چاہتے ہیں تو میرا خیال یہ ہے کہ اس سے کہیں یہ نہ ہو کہ سبھی آؤٹ ہو جائیں. یہ ذرا خیال رکھیے گا کہ اگر آپ میں جمہوریت اور اکانومی کو بچانا ہے تو جو موجودہ لیگل بیٹل کی طرف جا رہے ہیں اور سیاسی بیٹل کی طرف جا رہے ہیں اس سے پرہیز کرنا ضروری ہے. اس وقت پاکستان کو ریسٹرینٹ کی ضرورت ہے, اس وقت پاکستان کو ٹیمپرز کو نیچے کرنے کی ضرورت ہے. اس لیے کہ یہاں نہ نواز شریف بچے گا, نہ شہباز شریف اور نہ عمران. اگر آپ کی اکانومی کولیپس ہو جاتی ہے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر آپ خیرات مانگیں گے نا دوسروں سے. اور اگر اندرونی طور پر جمہوریت فوت ہو جاتی ہے تو کسی کی بقا نہیں. وجہ یہ ہے کہ سیاستدانوں کی بقا جمہوری عمل سے ہوتی ہے, سیاستدانوں کی بقا عوام کی فلاح سے ہوتی ہے, آپس کی لڑائیوں سے نہیں ہوتی. لہٰذا ہمارے سیاستدانوں کو میری طرف سے کم از کم یہی ریکویسٹ ہے کہ آپس کی لڑائیوں کو کم کریں, ٹیمپرز کو نیچے کریں اور وہ کام کریں جس سے کہ ان کو ایک لانگ ٹرم سروائیول ملے اور عوام کا فیوچر آگے کی طرف ہو. ذرا ہمارے پرائم منسٹر صاحب کو چاہیے اور فائنانس منسٹر کو چاہیے کہ ذرا وہ دوسرے لوگوں کے بجلی کے بل ذرا چیک کر لیں جو جولائی کے آئے ہیں, کیونکہ نہ پرائم منسٹر کو دیکھیے ایک نکل گئی ہیں سر, آپ دیکھ رہے ہیں کہ تاجروں کو نہیں سنیے میں تاجروں کی ابھی بات کرتا ہوں. پرائم منسٹر نے بھی بجلی کا بل نہیں دینا ہوتا, فائنانس منسٹر نے بھی بجلی کا بل نہیں ہوتا, مجھے پتا ہے رولز کیا ہیں. اور جو آپ نے تاجروں کی بات کی ہے, تاجروں کو رعایت دینا اس لیے ضروری تھا کہ یہی تو ایریا ہے, یہی تو وہ سیکٹر ہے جو پی ایم ایل این کا سپورٹ بیس ہے. تاجر, دکاندار, تو اس کا بوجھ کون اٹھائے گا؟ عام صارفین, ہم جیسے لوگ. ابھی انشاءاللہ آپ کے آج کل گورنمنٹ کام کر رہی ہے تو انقریب کچھ نئے ٹیکسز آنے والے ہیں, آپ ان کا انتظار فرمائیے. یعنی مزید ایک بل میں کوٹ کر دیتا ہوں. میرے ایک ذاتی دوست ہے, ان کا بھی مجھے فون آیا ہے, 284 جے فیز 5 میں 2,81,000 روپے کا بل.
2 लाख एक कनाल का घर है, उन्होंने कहा जी मुझे बताएं मैं कैसे पे करूँ। एक बिल मैं भी कोट कर देती हूँ, दो अफराद रहते हैं घर में और बिल 90,000 आया है। खैर साफी साहब आपके जाने बढ़ूंगी, क्या सियासी जमातों पर पाबंदी लगा के लीडर्स को सियासत से बाहर निकाल कर क्या इनकी अवामी मकबूलियत कम की जा सकती है? एक तरफ आप जमहूरियत का राग अलाप रहे हैं, दूसरी तरफ आप पाबंदी लगाने की बातें कर रहे हैं एक बड़ी सियासी जमात पर। क्या इसको सियासी इंतकाम कहा जाए या कानून के मुताबिक चल रही है गवर्नमेंट इस पर? जी, सियासी रहनुमाओं का सियासी किरदार कभी भी ख़त्म नहीं हो सकता अगर उनकी पुश्त पे अवाम हो। क्या नवाज शरीफ का किरदार ख़त्म हुआ आज? जिस तरीके से पनामा के ज़रिए उनको पंसाया और अकामा के ज़रिए उनको निकाला, आज भी जो मुक़्तदिर क़ुव्वतें हैं नवाज शरीफ साहब की तरफ देख रही है। गरचे इमरान ख़ान साहब ने यहाँ पे माहौल गरमा रखा है, वो भी एक मकबूल लीडर है, और उनके मुकाबले में अगर नवाज शरीफ साहब की मकबूलियत और इमरान ख़ान साहब की मकबूलियत का मुआवजा करें तो इमरान ख़ान साहब की मकबूलियत नवाज शरीफ साहब से ज़्यादा नज़र आ रही है। तो ऐसे में किसी भी अदालत के ज़रिए, किसी भी इदारे के ज़रिए इमरान ख़ान साहब तो क्या किसी भी सियासी लीडर का किरदार ख़त्म नहीं किया जा सकता। आप देखें वली ख़ान पे पाबंदी लगी, क्या उनकी सियासत ख़त्म हुई? उससे पहले उनके वालिद साहब को जिस तरीके से सियासत से और पाकिस्तान के मंजरनामे से आउट करने की कोशिश की गई थी खान बादशाह खान की, वो उनका किरदार कभी ख़त्म नहीं हुआ। आज भी उनका नाम का लोग माला जपते हैं। इसी तरह आप देखे GM सैयद साहब को देख के, अकबर बुगटी साहब को देख के, किसी को अदालत के ज़रिए, किसी और इदारे के ज़रिए सियासत से आउट करने की कोशिश की गई, लेकिन उनका नाम भी ज़िंदा है, उनका फ़लसफ़ा भी ज़िंदा है, उनका फॉलोवर जो है वो भी मौजूद है, और उनका जो मिशन अच्छा बुरा जैसा भी है उसको भी आगे बढ़ाया जा रहा है। तो मेरे ख़्याल में ये अगर किसी का ख्वाब है कि इमरान ख़ान साहब को किसी अदालत के ज़रिए या किसी टेक्निकल तरीके से सियासत से आउट किया जा सकता है तो ये उनका ख्वाब ही है। हाँ, ये अलबत्ता हो सकता है कि जिस तरीके से खान साहब का एक एग्रेसिव स्टांस है, वो किसी को माफ़ नहीं कर रहे हैं, चाहे उनकी सियासी मुखालिफिन हो, चाहे इदारों पे उनका अगर कोई गुमान हो, बदगुमानी हो, वो किसी को स्पेयर नहीं करते। तो मेरे ख़्याल में उनके इक़्तिदार का रास्ता रोका जा सकता है कुछ वक्त के लिए, लेकिन सियासत में उनका किरदार है वो हमेशा रहेगा इमरान ख़ान साहब की। इस पे कुछ गलतियाँ इमरान ख़ान साहब से हो रही है। जो बात इखलाकियात की अगर हम करें तो जिन इखलाकी बुनियादों पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने नवाज शरीफ साहब को आउट किया था, जस्टिस साकिब निसार साहब की अदालत ने सियासत से उनको बेदखल किया था, उन्हीं अखलाकियात की बुनियाद पे अगर हम इमरान ख़ान साहब के फ़ैन क्लब को एक तरफ रख के उनकी जो दलीलें हैं उनको एक साइड पे रख के देखे तो वो भी अखलाकियात का मामला था कि बातें और हक़ाइक़ छुपाई गई थी आवाम से और अदालत से। और यहीं पे भी एक आईनी इदारे ने इमरान ख़ान साहब से बार बार पूछा फ़ॉरेन फंडिंग के हवाले से, और इमरान ख़ान साहब सही जवाब नहीं दे सके थे, और उनके सर्टिफिकेट जो जमा हुए हैं या अब जो बात साबित हो गई है तो वो बात अब फ़र्द जुर्म उन पे इलेक्शन कमीशन ने आयद कर दिया है, और उसी के तसलसल में हुकूमत जो है मुस्लिम लीग नून और PDM दबाव बढ़ा रही है, और उनका यही ख्याल है, यही कोशिश है कि एटलीस्ट इमरान ख़ान साहब को अगर सियासत से वो आउट करने में नाकाम भी रहे तो जिस एग्रेसिव अंदाज से आज 1.5-2 महीने पहले इमरान ख़ान साहब जिस तरीके से उन पे झपट रहे थे, तो कम से कम उसमें मुझे इस वक्त थोड़ी सी इमरान ख़ान साहब की तरफ से नरमी दिखाई दे रही नज़र आ रही है, या शायद उनकी कोई हिकमत अमली होगी, वो अदालत का भी रवैया देखना चाहते हैं। और जिस तरह कहा गया कि सिकंदर सुल्तान साहब सुप्रीम कोर्ट में नहीं बैठे होंगे, तो एक बात ये भी जहन में रखनी चाहिए कि जस्टिस साकिब निसार भी रिटायर्ड हो चुके हैं। तो मसाइल इमरान ख़ान साहब के सामने बहुत है। ऐसा भी नहीं है कि इमरान
خان صاحب کے لیے بالکل رستہ صاف ہے اور وہ جو جس طریقے سے وہ جو فلائٹ لے رہے تھے اسی پرواز کو وہ جاری رکھ سکیں گے. بہت سارے مسائل ہیں. تھوڑی دیر پہلے ISPR نے ایک بیان جاری کیا ہے اور تقریباً اگر اس کا میں ایک خلاصہ پیش کروں تو اس میں یہ کہا گیا ہے کہ کم از کم شہیدوں کو تو معاف رکھے. آپ کا جو کور کمانڈر شہید ہوئے ہیں سیلاب کی امدادی سرگرمیوں میں، ان کے ساتھ جو باقی لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی صاحب اور ان کے جو باقی ساتھی تھے جو اعلیٰ فوجی اور ان کے باقی اہلکار موجود تھے، اس میں وہ سیلابی جو امدادی سرگرمیوں میں مصروف تھے. اور آج تک کم از کم ان 6 شہداء میں نے کسی کے بارے میں ان کے سیاسی عمل دخل یا جو کچھ فوجی جو افسران ہیں جن پہ الزامات مختلف سیاسی جماعتوں کی طرف سے لگ رہے ہیں، ان پہ کم از کم میرے علم میں ایسی کوئی بات نہیں تھی. تو آج ISPR نے بھی یہ کہا ہے کہ کم از کم ان کو تو سپیر رکھ کے بات جو خلائی مخلوق سے شروع ہوئی تھی اور پھر محکمہ زراعت اور حریم تک جو بات پہنچی ہے، یہ جو لوگ بھی اس قسم کے نیریٹو کو بنائیں گے تو جو چاہے نواز شریف کا بھی یہ زعم تھا کہ وہ بہت عوامی لیڈر ہے، عوام ان کی پشت پہ کڑی ہے. اس سے پہلے بھٹو صاحب کو بھی یہی غلط فہمی ہو گئی تھی. لیکن جب انہوں نے ہر فورم کو اور ہر ادارے کو ٹارگٹ بنانا شروع کیا تو پھر ان کا انجام ہمارے سامنے ہے. ہم یہ کبھی بھی عمران خان صاحب کے لیے کبھی بھی غلط انجام کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے، کیونکہ عوام ان سے محبت کر رہی ہے اور عوام نے ان کو اس سٹیج پہ پہنچانے میں مسائل کردار ادا کیا سیاستدانوں ہے. کے لیے نہیں بلکہ مصائب کے کردام میں تو عوام پھنسے ہوئے ہیں. معیشت میں کچھ بہتری نظر آنا شروع ہوئی ہے، ڈالر کو پسپائی ہو رہی ہے، روپے نے کچھ ہوش پکڑنا شروع کیا ہے. ایسے میں یہ سیاسی جنگ ایسے ہی چلتی رہی تو اس کے معیشت پر کیا اثرات ہوں گے، اس پر بھی بات کریں گے اس بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. بریک پر جانے سے پہلے ایک سوال اپنے پینل کے لیے چھوڑ کر گئی تھی کہ ایسے موقع پر جب معیشت میں بہتری کے آثار رونما ہو رہے ہیں، سیاسی حدت بڑھتی جا رہی ہے، کیا اس کے معیشت پر اثرات ہوں گے؟ ایاز صاحب، یہ جو آپ نے ایک دفعہ پہلے بھی فرمان جاری کر دیا تھا جی، کہ اس سے لگتا ہے کہ معیشت میں استحکام آ رہا ہے، اور 3 مہینے تو آپ نے ڈالر کا وہ کر دیا تو اسپیکولیشن کا تب آپ سے کنٹرول نہیں ہوا. اب جو ہے تھوڑا کنٹرول ہو رہا ہے. چلیں ڈالر جو ہے اب تھوڑا سا کنٹرول ہوا، اچھی بات ہے. مہنگائی پہ بھی کنٹرول ہو گیا ہے. نہیں، بالکل نہیں. تو پھر بہتری ہو رہی ہے. مطلب آپ نے وہ کہہ دیا سب چیزوں کو یاد چھوڑ دیں، عمران خان کو پرے کریں، پتہ نہیں کیا ہوتا ہے وہ سپریم کورٹ. یہ بھی ہم پوچھنا آپ چھوڑ دیں کہ یہ سارا ڈرامہ ہٹانے کا کیوں کیا تھا، اوپر ان کو لانے کے لیے کیا تھا. اس کا جواب ذرا دے دیں نا آپ ان کو. مطلب یہ جو فنکار آپ لائے ہیں یہ جو ان کو یا ان کو، مطلب یہ 22 کروڑ کا ملک ہے اور جیسے ہمیں کئی دفعہ یاد کرایا جاتا ہے واحد ایٹمی طاقت، اور واحد ایٹمی طاقت کے لیے آپ کے پاس اور کوئی نہیں رہا تھا سوائے یہ جو سرکس کے جو وہ سیریس لوگ ہیں جو آپ پہ یہاں پہ جن کو کوئی سمجھ نہیں ہے. یہ تھے، بات سنیں، یہ پٹواریوں کو چلانے والے انہوں نے پنجاب میں چلایا تھا. ان کا میں آپ کو کبھی آپ ٹائم ایک پروگرام رکھیں، ان کا ہر انیشیٹو پنجاب میں ناکام رہا تھا. اچھا، سستے تندور سے لے کے یہ جو آپ کو 2 تحفے دے گئے ہیں جس کی سبسڈی پنجاب حکومت پے نہیں کر سکتی، یہ جو میٹرو اور یہ اورنج لائن جو ہے نان پروڈکٹیو، جب آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے، اور یہ جو ہے انہوں نے بے وقوف بنایا پورے پنجاب کو، اور پنجاب بصد خوشی بے وقوف بن گیا. وہ بے وقوفی جا چکی ہے. لیکن ان ساروں سے پوچھیں جو یہاں کے افلاطون ہیں، جو اس ملک کو چلانے والے افلاطون ہیں، یار سارا کچھ آپ نے ان کو لانے کے لیے کیا تھا. اور کیا آپشن تھا یا سب آپ کی نظر میں؟ نہیں تو جو آئینی طور پہ چیز چل رہی تھی اس کو برداشت کرنا آپ کے لیے بہت تکلیف ہو رہی تھی. کون سی تکلیف ہو؟ یا تو یہ بتا دیں نا کہ جو آئینی حکومت ایک چل رہی تھی آپ کو تکلیف کون سی ہوئی تھی اور کہاں پہ تکلیف ہو رہی تھی، اس کا جواب دے دیں. مطلب کوئی بتا دینا کہ یہ بات ہے. ان سے کوئی بات کریں، وہ تو اکنامکس کی بات ہی نہیں کرتے. پتہ نہیں کیا کیا باتیں تھی، ہٹانا ضروری تھا، چلو یار ہٹا لیا، اس بحث میں نہیں پڑتے اور مصیبت میں نہ پڑ جائیں. لیکن ان کو لانا تھا. اچھا ایک بات، ایک تو شکر ہے اور قوم کو چیف جسٹس
उमर अता बंदियाल का शुक्रिया अदा करना चाहिए। कम अज कम वो वस्कटों वाली सरकार से तो पंजाब का छुटकारा हासिल वो तो लंदन चले वो गए। गया किधर है यार, वो लंदन पता चले गए। चला कि यहाँ वो ऐसा चीफ मिनिस्टर हुआ करता था। और इनकी अकल आप देखें, वो आपको वज़ीर आज़म बना दिया है। ऐश करें, ये करें, अपने वो अपनी उंगली उठाएं, सब कुछ। आपने इसको यहाँ पे चीफ मिनिस्टर बनाना था। वो तो हालात ऐसे हुए कि यहाँ से वो बच गया। और हमने पूछा, पहले ही पूछा, वो बस कट्टे कहाँ गई, वो किसी हमें कोई सेल शेल बता दें, हम कोई इस्तेमाल उसका कर लाते हैं, हमारे लिए प्रोग्राम में वो हो जाएगा। मतलब आप इनकी सोच देखें। मैं सिर्फ ये आपसे कह रहा हूँ कि कोई जब इन सवालों को जवाब नहीं देंगे। इन सवालों के जवाब हम सलमान साहब से ले लेते हैं। हुब्बुल वतनी का होगा, हुब्बुल वतनी ये करना चाहिए, वो नहीं करना चाहिए, ऐसे अनासर से दूर। और यार जो दो बुनियादी एक दो सवाल हैं उसका जवाब कोई नहीं आप, लेकिन आपने अफलातून बनना है। ठीक है सलमान साहब, इन सवालों के जवाब भी आप दें और इसके साथ साथ ये भी बताइए कि दोस्त ममालिक से मदद के लिए आर्मी चीफ साहब भी मुतहरिक नज़र आ रहे हैं, ये अमल क्या जाहिर करता है? देखें, ये तो इतराफ़ किया गया कि मईशत में बेहतरी है किसी हद तक, डॉलर नीचे आ रहा है। जहाँ तक आर्मी चीफ साहब के राब्तों का सवाल है तो आर्मी चीफ पाकिस्तान के हैं और उनका एक रोल है। ये आर्मी चीफ माजी के अंदर भी चाइना गए थे जी। जब साबका हुकूमत बरसे इक़्तिदार आई थी तो चाइना से, देखिए पाकिस्तान के चाइना से बहुत अच्छे रिलेशंस हैं और उस वक़्त भी आर्मी चीफ का एक रोल था। अब बात यह है कि वो बार बार एक बात कही जा रही है कि जी इनको लाने का क्या जवाब था, तो उनको लाने का क्या जवाब था जिनके बारे में हमारे इस प्रोग्राम में कहा गया कि 2018 की हुकूमत बनाने के लिए ये महकमा ज़राअत की इख्तरा किसकी थी? जनाब अय्याज़ अमीर साहब की। कि किस तरह लोगों को लाला के साथ भर्ती करवाया गया। बात ये कि उस वक्त भी वही फैक्टर थे, नवाज शरीफ को निकालने वाले भी वही फैक्टर थे और इस हुकूमत को लाने वाले भी वही फैक्टर हैं। कुछ ना कुछ बात तो हज़म करनी पड़ेगी। बात यह कि अगर मुल्की मईशत के हवाले से भी पाकिस्तान के अहले सियासत संजीदा नहीं है तो फिर इस मुल्क में कहाँ की सियासत और कहाँ की जमहूरियत। और यहाँ पर नफ़रतें और मुखालफतें इस हद तक है कि इनका एक फेडरल मिनिस्टर कहता है कि हम ऐसी बारूदी सुरंगें बिछा के गए हैं कि ये टेक ऑफ नहीं कर पाएंगे। वो अपना काम पूरा करके गए थे और उस दौर के अंदर मैं फिर रिपीट नहीं करना चाहता कि जी महंगाई, बेरोज़गारी, गुर्बत, उसके सारे दादो शुमार सामने रख लें। मैं ये चाहता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर डेमोक्रेसी तभी मजबूत होगी जब आप अपने मैंडेट के मुताबिक लोगों को डिलीवर करेंगे। लोग आपसे तवक्कुआत रखते हैं कि जी ये आएंगे तो आके पाकिस्तान के अंदर शफाफियत आएगी। वो 50 लाख घरों में से सिंगल एक घर अगर आप मुझे दिखा दें, वो जो फिर बेरोज़गारी का खात्मा, 1 करोड़ नौकरियाँ, इंतखाबी इस्लाहात और फिर IMF से निजात कि जी खुदकुशी को तरजीह दूंगा। मैं इसलिए कहता हूँ कि आप कम अज़ कम दावे वो करें जो लोग उस पैमाने पे आपको सोच सकें। दूसरी बात जो पंजाब के हवाले से कही है, चूँकि ख़ुद ये उस टीम का हिस्सा रहे माजी के अंदर उस पार्टी का, बात ये कि पंजाब के अंदर 2018 के इलेक्शन में वो तमाम फैक्टर्स जिनकी बात की गई जो नवाज शरीफ साहब को डिस्क्वालीफाई करवाने के लिए मुतहर्रिक थे, कौन कौन सी फोर्सेस साथ थी, तमाम तर अदारों की मेहनत के बावजूद 2018 का इलेक्शन पंजाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने फिर भी जीता था। और फिर क्या हुआ था कि किसका जहाज़ चलता रहा और किन किन को ले जाके पट्टे डाले गए, पाकिस्तानी कौम सारा कुछ जानती है। मेरा ख्याल है कि हमें ये बात करनी चाहिए कि अगर पाकिस्तान का मुस्तकबिल जमहूरियत के साथ वाबस्ता है तो फिर पाकिस्तान में वो जमहूरियत डिलीवर करती नज़र आनी चाहिए। एक बात अभी साफ़ी साहब ने किया, मैं उस पर ज़रूर बात करना चाहता हूँ कि जिन शहदा की बात की गई है, देखिए बात उन्होंने दुरुस्त कहा कि मैंने सिर्फ कोर कमांडर जो कोयटा के थे जनरल सरफराज, मैंने 8-10 लोगों से जो सीनियर आर्मी अफसरान रिटायर हो चुके हैं, 10 के 10 ने कहा कि इससे ज़्यादा ऑनेस्ट और अपराइट आदमी कोई नहीं था, गरीब परवर था। और ख़ास तौर पे कोयटा के लोग सुन रहे होंगे, बलूचिस्तान के लोग सुन रहे होंगे, वहाँ पर उसने मुमकिन हद तक करप्शन का खात्मा किया था। हमारी बदकिस्मती ये है, देखें बात ये कि वो फ़र्ज़ की अदायगी में सरगर्म थे, वो मुफादे आमा में काम कर रहे थे, वो रिलीफ एक्टिविटीज़ कर रहे थे। जो लोग भी उनकी इस मिशन पे और इस हादसे को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, ये दुश्मन के झंडे पे है। और बात है कि कोई चीज़ अब छुपने वाली नहीं, सोशल मीडिया पे जो कुछ हो रहा है आपके पास सारे ज़राए मौजूद हैं,
उन मकरू चेहरों को ज़रूर बेनकाब करना चाहिए। और बात इसलिए है कि वो जो 6 लोगों को सज़ा मिली है सऊदी अरब में, जी जी। वो भी पता चल गया ना कि कौन है। यहाँ पर तो ये भी कहा गया था कि जी पता नहीं नून लीग वालों ने करवा दिया है। उन 6 लोगों को भी सज़ा मिली है। मेरा ख्याल जिन्होंने ये काम उनसे करवाया है ना, उनको परसू ज़रूर करना चाहिए। ठीक। पता नहीं गरीब लोग होंगे, कितनी उनको 10-10 साल की सजाएं मिल गई है। सियासत को बराए सियासत लेना चाहिए, दुश्मनी की हद तक नहीं ले जाना चाहिए। और पाकिस्तान में नफरतों की सियासत को जन्म देने वाला माइंड-सेट खत्म होना चाहिए। हजूर सवाल का जवाब तो दियो। कायदे इनकलाब का दिन आ रहे हैं, तुसी पता नहीं सानू कायदे इनकलाब ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਏਗਾ ਨਾ। ਕਾਇਦੇ ਇਨਕਲਾਬ ਦਾ ਜਦੋਂ ਆਏ ਸੀ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਟਿਕਟ ਲੈਣ ਪਹੁੰਚ गए ਸੀ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ नहीं गए। ठीक है कायदे इनकलाब की टिकट तो तुसी ले मईशत ली और सी। सियासत के ताल्लुक की बात कर रहे हैं, क्या मौजूदा सियासी लड़ाई के असरात मईशत पर भी मुरतब हो सकते हैं? देखिए, ये चीज़ें आपस में इतनी ज़्यादा लिंक्ड हैं कि एक दूसरे से अलहदा नहीं कर सकते। और मैं तो इस प्रोग्राम में कई दफ़ा कह रहा हूँ कि जो हमारी मौजूदा सियासत है वो मईशत को नुकसान पहुँचा रही है। लड़ाई की जो सियासत है, ये सियासत ऐसी सियासत है जो कि मईशत को महफूज नहीं कर सकती। जो डॉलर के जो शरह में जो फ़र्क पड़ा है हमारे यहाँ, उसमें बहुत से लोग बगले बजा रहे हैं। इससे इकोनॉमी पाकिस्तान की अभी इतनी इम्प्रूव नहीं हुई है कि हम कहें मुश्किल से हम निकल गए हैं। अच्छा। उसका तो अभी सवाल ही पैदा नहीं होता। क्या हम देखिए, खतरनाक जोन में अब भी हैं? कब नहीं थे, अब भी हैं और आइंदा भी होंगे। इसलिए कि हमारी पॉलिसीज नहीं है जो उसको हम निकाल सकें इससे। देखिए, डॉलर जो ये फॉरेन एक्सचेंज का चक्कर जो होता है ना, उसको कंट्रोल करने के लिए जो स्टेट का जो बैंक होता है, जो जिस तरह स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है, वो 2 किस्म की कार्रवाई करता है। और इस वक्त स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में 1 किस्म की कार्रवाई की है, जिसकी वजह से आपने देखा है कि रुपए की हैसियत बेहतर हुई है। एक तरीका ये होता है कि जब डॉलर की प्राइस ऊपर जा रही हो तो आप मार्केट में डॉलर रिलीज करते हैं। अब पाकिस्तान के पास वो डॉलर ही नहीं है जो रिलीज करें। पाकिस्तान को तो मसला ये है। अच्छा चलिए, ये स्ट्रेटजी उन्होंने नहीं अडॉप्ट की, उन्हें चलने दिया। सिर्फ उन्होंने वो काम किया है इस दफ़ा कि हमारे यहाँ और सब और बहुत से मुल्कों में भी स्टेट बैंक वालों को और बैंकिंग सिस्टम में जो लोग होते हैं उनको ये पता होता है कि मैनिपुलेट कौन कर रहा है। इसी तरह जो आपकी वो होती है शेयर मार्केट होती है, जो शेयर मार्केट में होते हैं उनको पता होता है कि बड़ी पार्टीज कौन है, मैनिपुलेट कौन कर रहा है। आप शेयर को ऊपर ले गए, नीचे ले गए, वो बहुत आसान है पाकिस्तान के अंदर 7-8 लोग मिलके। इसी तरह तो स्टेट बैंक ने काम ये किया है कि जो ये एक्सचेंज डीलर्स हैं उन पे ज़रा स्क्रू टाइट किए हैं, उन पे ज़रा प्रेशर डाला है, उनको ज़रा रेप्रिमांड किया है, तो आपका डॉलर और रुपए के रेट में फ़र्क पड़ा है। ये बेसिकली इकोनॉमी की बेहतरी की वजह से नहीं हुआ है। अच्छा। इसलिए कि इकोनॉमी की बेहतरी के इंडिकेटर्स क्या होते हैं, देखिए ना, अब बातें करते हैं। अब ये बड़ा सिंपल सी बात है कि इकोनॉमी को समझने के लिए अच्छी है, बेहतर है, कोई बेसिक इंडिकेटर्स हैं। अच्छा। और उसके अलावा जो सोशल डेवलपमेंट इंडिकेटर्स हैं जो यूएन ने डिटरमिन किए हुए हैं 2015 से 2030 के, उन इंडिकेटर्स को उठा लीजिए। डेवलपमेंट गोल्स जो यूनाइटेड नेशन ने 2015 से 2030 के दिए, उनके तहत आप पाकिस्तान को जज कीजिए। और उसके अलावा आप ये देखिए कि आपके फॉरेन एक्सचेंज, इस वक्त स्टेट बैंक के अपने फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो है ना, आज का अखबार उठा के देखिए 9 बिलियन से थोड़े से नीचे गिर गए हैं। आप कह रहे हैं कि बहुत अच्छा हो गया। अच्छा, फिर आपका ट्रेड का डेफिसिट क्या है, कितना है? आपका जो बजट का खासे करंट अकाउंट डेफिसिट कितना है, कम हुआ है, ज़्यादा हुआ है, कितना है? और फिर ये है कि सिर्फ 1 हफ्ते या 10 दिन की ट्रेंड से नहीं कहते, आपको ये देखना होता है ओवर ए लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम ट्रेंड क्या है। इस वक्त हमारी इकोनॉमी का ट्रेंड, मैक्रो लेवल की इकोनॉमी, जो आपके स्टेट इंस्टीट्यूशंस हैं, बॉडीज़ हैं, उनमें आपके लॉसेस कम हुए हैं कि नहीं हुए हैं। फिर आप आ जाइए अवाम पे, जिनका जिक्र करने की ज़रूरत ही नहीं, इसलिए कि वो मैटर ही नहीं करते। आप ट्रेडर को रियायत दे देंगे क्योंकि ट्रेडर सपोर्ट करता है रूलिंग पार्टी को इस वक्त, लेकिन आम आदमी तो ज़रूरी नहीं कि सपोर्ट करे वो इस पार्टी को। तो उसकी वजह से वहाँ आप बाजार से जाके ज़रा शॉपिंग कीजिए ना, आप ज़रा बिजली का बिल दीजिए, तब आपको पता लगेगा पाकिस्तान की इकोनॉमी कहाँ है। तो इसलिए हमारी जब तक सियासतदान अपने रवैये को नहीं बदलेंगे, जब तक सियासतदान अपनी तरीक़ाकार को बेहतर नहीं करेंगे और एक कंसेंसस नहीं डेवलप करेंगे, एक
ہر رائے کی ہم آہنگی پیدا نہیں کریں گے تو اس ملک کی اکانومی بہتر نہیں ہوگی۔ بالکل ہر ذی شعور شخص بالکل ہر ذی شخص یہ جانتا ہے کہ سیاست اور معیشت کا آپس میں گہرا تعلق ہے، یہاں عدم استحکام ہوگا تو معیشت بھی بہتر نہیں ہوگی۔ لیکن صافی صاحب، کیا ہمارے سیاستدانوں کو اس بات کا ادراک نہیں؟ ویسے تو عالمی مالیاتی ادارے کی طرف سے کچھ گرین سگنل آئے ہیں لیکن وہ بھی ناکافی ہیں معیشت کے لیے۔ قطعاً نہیں ہے، اگر ایسا ہوتا تو کیوں ہم اتنا رونا روتے؟ ڈاکٹر صاحب نے اپنی اتنی تفصیل سے نوحہ بیان کیا، اس سے پہلے ایاز امیر صاحب بھی کہہ چکے ہیں، سلمان غنی صاحب کا بھی یہی موقف ہے، تو قطعاً ان کو احساس نہیں ہے۔ لیکن ایک بات مجھے سمجھ نہیں، یہ نہ کہیں، یہ نہ ایک بات جو مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ ہم نے دانشوروں سے سنا تھا اور جو ذہن رکھنے والے لوگ تھے اسی فورم پہ انہوں نے یہی بات کی تھی، جب ڈالر کی اڑان تھی تو اس وقت لٹ گئے پٹ گئے، اور واقعی لٹ بھی رہے تھے اور پٹ بھی رہے تھے، اور ہم بھی سر پکڑ کے بیٹھ گئے تھے اور رونا رو رہے تھے۔ اور نیچے آنے ہیں، پھر کیا کریں گے؟ جی، اب ڈالر نیچے آ رہا ہے تو یہ معاشی بہتری کا استعارہ ہی نہیں ہے۔ جی سر، میں جب اب ڈالر نیچے آ رہا ہے تو یہ پھر معاشی ترقی یا معاشی بہتری کا کوئی استعارہ بھی اس کو تصور نہیں کیا جا رہا ہے۔ جب سٹاک مارکیٹ اوندے منہ پڑی تھی تو اس وقت تو بالکل واویلا مچا ہوا تھا اور ہونا بھی چاہیے تھا اور ہم سب پریشان تھے۔ اب سٹاک مارکیٹ میں بہتری آ رہی ہے تو وہ بھی ہمیں ہضم نہیں ہو رہا۔ جب ہمیں آئی ایم ایف جو ہے وہ ٹینگا دکھا رہے تھے اور وہ ہمیں جو ہے معاف کرو بابا کی صدائیں ان کی طرف سے آ رہی تھی، سب یہاں پہ شادیانے بج رہے تھے اور کہا جا رہا تھا کہ دیکھیں ایسی حکومت آئی ہے کہ آئی ایم ایف قرضہ بھی انہی کی شرائط پہ نہیں دے رہی، اور واقعی عجیب بات تھی۔ اب آئی ایم ایف کہہ رہا ہے کہ ہاں ٹھیک ہے ہم قرضہ بھی دینے کے لیے تیار ہے، دوست ممالک سے آرمی چیف کی بات ہو رہی ہے، وہ بھی اچھے اشارے دے رہے ہیں، چین نے جو ہمارا قرضہ دیا تھا اس پہ بھی انہوں نے رعایت دے دی۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہے جو اس وقت ہو رہا تھا واقعی وہ پاکستانی معیشت کے لیے بہت نازک صورتحال تھی، اور اب بھی سب ہرا ہرا نہیں ہے، اب بھی بہت مراحل ہے، لیکن بہتری کے اشارے ملے ہیں۔ ہم یہی توقع کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کے ایک فیصلے کے نتیجے میں جس طریقے سے سٹاک مارکیٹ نیچے لیٹ گئی تھی، جس طریقے سے ڈالر نے اڑان بھرا تھا، الیکشن کمیشن کے ایک فیصلے کے بعد یہ اتفاق بھی ہو سکتا ہے، اس میں اگر بہتری آئی ہے تو کیا مذائقہ ہے؟ ہمارے دانشور دوست اس کو برداشت کرے۔ اگر اس کو ہم نے برداشت کیا ایز اے عوام، مہنگائی جو ہے اس کو ہم نے جیلا، تو اب اگر خدا کر کے کچھ بہتری کے آثار نظر آ رہے ہیں، اور ہماری یہی دعا ہے کہ اب پیٹرول کی قیمتیں بھی نیچے ہو، مہنگائی کا شرح بھی جو ہے 38% سے واپس نیچے آ جائے۔ اور ایک بات جو کہا گیا کہ عمران خان صاحب کو کیوں نکالا گیا تو اور ان نالائقوں کو کیوں لایا گیا، تو یہی سوال ہمارا بھی ہے کہ 2018 میں ان کو جو جن کا مینڈیٹ بن رہا تھا ان کے لیے آر ٹی ایس کیوں بند کیا گیا؟ ٹھیک ہے، سوالات تو بہت سے ہیں جو ابھی تک جواب طلب ہیں، واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین۔ گو کہ حکومت کی جانب سے تو کہا جا رہا ہے کہ معیشت اب درست سمت کی جانب گامزن ہے، لیکن عوام کے لیے معیشت تب درست سمت پر گامزن ہوگی جب حقیقی معنوں میں عوام کو ریلیف ملے گا۔ آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے، آپ سے انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔